हुकूमत के दो बड़े इत्तेहादियों मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में पंजाब में इख्तिलाफात। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान पंजाब में पावर शेयरिंग का मामला। मुतादिद इजलास के बावजूद तहरीरी मुआहिदों पर कोई पेशरफ्त न होने पर पीपल्स पार्टी मायूस। अक्सरियत वाले अजलाम में पीपल्स पार्टी का मुख्तलिफ महकमों की चेयरमैनशिप और अफसरान की तैनाती का वादा पूरा न हुआ। पीपल्स पार्टी अपने टिकट होल्डर्स को भी तरक्याती फंड देने का मुतालिबा करती रही। सब कमेटी की तश्कील के बाद एक इजलास भी ना हुआ। वजीर आजम शहबाज शरीफ से चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी आज मुलाकात करेंगे। जराये के मुताबिक मुलाकात में T20 वर्ल्ड कप में शरीक होने या ना होने बारे उमूर पर गुफ्तगू होगी। मोहसिन नकवी T20 वर्ल्ड कप में शिरकत करने या ना करने की इजाजत तलब करेंगे। बांग्लादेश के खिलाफ नामुनासिब रवैये पर वर्ल्ड कप से दस्तबरदार होने पर गौर। T20 वर्ल्ड कप में भारत के खिलाफ मैच न खेलने का भी इम्कान। पाकिस्तान का वर्ल्ड कप में शमूलियत के हवाले से बड़े फैसले पर गौर। लाहौर प्रेस क्लब के सालाना इंतखाबात। जर्नलिस्ट और प्रोग्रेसिव पायनियर्स अलायंस में कांटेदार मुकाबला। सदर की सीट पर अरशद अंसारी और आजम चौधरी आमने सामने। जनरल सेक्रेटरी की सीट पर अब्दुल मजीद साजिद और अफजाल तालिब मद्दे मुकाबिल। सीनियर नायब सदर की सीट पर सलमान कुरैशी और साइमा नवाज। नायब सदर की सीट पर मुदस्सर हुसैन ततला और नासरा इतीक में मुकाबला। खवातीन की नायब सदर की नशिस्त पर समीना पाशा और मदीहा अलमास सामने सामने। फाइनेंस सेक्रेटरी की नशिस्त पर सालिक नवाज और हसनैन चौधरी। जॉइंट सेक्रेटरी की सीट पर राना इकराम और इमरान शेख मद्दे मुकाबिल। PIA रोड पर अफसोसनाक वाकया। गुब्बारों में हवा भरने वाली टैंकी फट गई। टैंकी फटने से खातून जाबहक बच्ची समेत 2 अफराद जख्मी। रेस्क्यू एहलकारों ने जख्मी अफराद को जिना अस्पताल मुंतकिल कर दिया। रेस्क्यू हुकाम के मुताबिक जाबहक खातून की शनाख्त 30 साला नूर ताज के नाम से हुई। जख्मियों में 10 माह की जवेरी और 24 साला इनाम शामिल। इंडिगो होटल गुलबर्ग में आतिश ज़दगी का मामला। थाना गुलबर्ग में होटल मालिक समेत 6 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज। चीफ इंस्ट्रक्टर सिविल डिफेंस राशिद रफीक की मुद्दत में मुकदमा दर्ज किया गया। 2 मुल्जिमान गिरफ्तार। FIR के मुताबिक होटल में बेसमेंट में गैर कानूनी बॉयलर लगा हुआ था। बॉयलर को सुई गैस का गैर कानूनी कनेक्शन दिया गया। बॉयलर को चलाने वाला ना तजरीबे कार था। हादसे में 3 अफराद जाँ बहक और 7 जख्मी हुए थे। इंडिगो होटल में आतिश ज़दगी की इब्तिदाई वजह सामने आ गई। तहखाना में गैस लीक होने से आग भड़क उठी। होटल अमले ने पहले खुद आग बुझाने की कोशिश की। आग फैलने पर रेस्क्यू को कॉल की। रेस्क्यू टीमों ने बरवक्त रेस्क्यू ऑपरेशन करते हुए होटल में मौजूद अफराद को महफूज तरीके से बाहर निकाला। आग लगने के वक्त होटल में निजी कॉलेज की तकरीब जारी थी। पंजाब के 51 शहरों में मरियम नवाज का सोहना पंजाब प्रोजेक्ट पर काम शुरू। पंजाब डेवलपमेंट प्लान पर अमल दरामद यकीनी बनाने के लिए सूबाई और जिलाई कंट्रोल रूम कायम होगा। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेरे सदारत इजलास तरक्याती कामों का जायजा लिया गया। वज़ीर आला का हर शहर में सीवरेज समेत तमाम तरक्याती मंसूबों की जल्द तकमील का हुक्म। बोली पंजाब के हर शहर में सीवरेज और सड़कों की बेहतरी समेत सेहत की बुनियादी सहूलतें मुयस्सर होंगी। प्रिंसिपल अमीरुद्दीन मेडिकल कॉलेज प्रोफेसर फारूक अफजल का जनरल अस्पताल का दौरा। इमरजेंसी समेत मुख्तलिफ वार्ड्स में तिब्बी सहूलियात का जायजा लिया। प्रोफेसर फारूक अफजल का नर्सिंग सुपरिटेंडेंट ऑफिस में तवील अरसे से तैनात स्टाफ को फौरी तब्दील करने का हुक्म। सफाई और सिक्योरिटी इंतजामात की बेहतरी के लिए मुतालिका ठेकेदार को आखिरी वार्निंग जारी। बोले महज कागजात की हद तक सब बच्चा की रिपोर्ट सब काबिल कबूल नहीं होंगी। मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हमजा शहबाज की लीगी रहनुमा खुर्रम नज़ीर के घर आमद। बड़े भाई नजम नज़ीर मरहूम के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया। हमजा शहबाज ने मरहूम की रूह की इसाले सवाब के लिए फातह खानी की।
الحمرا آرٹس کاؤنسل لاہور میں ہونے والا پرمغز مباحثہ اختتام پذیر نجکاری آسان راستہ یا بنیادی اصلاحات کے نام سے موضوع پر تبادلہ خیال۔ عارف حبیب گروپ کے نمائندے نسیم بیگ بولے، ہم 3 ماہ کے اندر پی آئی اے کا ہولڈ لے لیں گے، وقت کے ساتھ ساتھ مزید 15 سے 30 جہاز پی آئی اے میں شامل کریں گے، اس عمل کو 5 سال تک لگ سکتے ہیں، پی آئی اے کی انٹرنیشنل فلائٹس پر بھی غور کیا جائے گا۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کہتے ہیں، آج کل 10ویں این ایف سی ایوارڈ کی ڈسکشن شروع ہوئی ہے۔ 2009 میں 7واں این ایف سی ایوارڈ پاس ہوا تھا۔ 7ویں این ایف سی ایوارڈ کے تحت 57.16% صوبوں کو شیئر جاتا ہے۔ اس میں کے پی کو 1% دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے زیادہ ملتا ہے۔ اب 28ویں ترمیم کے تحت 30 صوبوں کے شہر کم کرنے کی بات ہو رہی ہے۔ وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ وفاق پر خسارہ بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ ہمارے پاس نجکاری کمیشن میں 20 سال پرانے کیسز بھی پڑے ہیں، کچھ لوپ ہولز موجود تھے جس کے باعث مسائل پیدا ہوئے، انویسٹرز نے کورٹ سے رجوع کر لیا اور بھی معاملات رہے۔ پی ٹی سی ایل میں سب جانتے ہیں $800 ملین کا مسئلہ ہے۔ نجکاری کا مقصد صرف کچھ بیچ دینا نہیں بلکہ اس کے اور مسائل ہیں۔ نجکاری کے فوائد دیکھنے ہیں تو بینکس کی مثال لیں اور جو اس وقت منافع کما رہے ہیں۔ چیئرمین نجکاری کمیشن محمد علی کا نجکاری آسان راستہ یہ بنیادی اصلاحات کے نام سے موضوع پر سیشن میں گفتگو۔ یہاں صرف بڑی کمپنیاں ہی لون لے کر کام کر سکتی ہیں، عام آدمی نہیں۔ میں تو نجکاری کی بات 2013 سے کر رہا ہوں۔ اس ڈیل میں بہت سے فوائد دیے گئے ہیں۔ سابق گورنر سندھ محمد زبیر کا سیشن میں اظہار خیال۔ چیئرمین ایف بی آر راشد لنگڑیال کہتے ہیں، 2009 کے این ایف سی میں 15% ٹیکس ٹو جی ڈی پی فکس کیا گیا تھا۔ 15% تک پہنچنے میں جی ڈی پی کا 2.5% ہمیں ٹیکس جمع کرنا چاہیے، لیکن ہم 0.8% اکٹھا کر رہے ہیں۔ صوبوں کو ٹیکس اکٹھا کرنے میں زیادہ کوشش کرنے کی ضرورت ہے۔ جسٹس ریٹائرڈ اطہر من اللہ کہتے ہیں، جانوروں اور انسانوں کے ساتھ زیادتی میں خاصا فرق نہیں، یہ دونوں معاملے ایک ہی سوچ سے آتے ہیں۔ خوشی ہے کہ میں جانوروں کے حقوق پر فیصلہ دے چکا ہوں۔ معاشرے کی طاقت برابری میں ہوتی ہے۔ مسئلہ تب پیدا ہوتا ہے جب جمہوریت نہیں ہوتی۔ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے جہاں آئین اور بنیادی حقوق موجود ہیں، لیکن کاغذ پر اتھارٹیز نظام ایک کمزور ملک کی نشانی ہوتی ہے۔ چیئرمین پنجاب ریونیو اتھارٹی معظم اقبال سپرا کا زیر تعمیر ہیڈ کوارٹر کا دورہ۔ آئی ڈیپ حکام کی سائٹ پر منصوبے کی تکمیل بارے تفصیلی بریفنگ۔ ترجمان کے مطابق 5 منزلہ عمارت 2027 تک مکمل کرنے کی ڈیڈ لائن دی ہے۔ پارکنگ کے لیے 2 بیسمنٹ بنائی جا رہی ہیں۔ پی آر اے ہیڈ کوارٹر بننے کے بعد تمام سروسز ایک ہی چھت تلے دستیاب ہوں گی۔ افسران کے دفاتر بھی موجود ہوں گے۔ ہیڈ کوارٹر کی تعمیر کے بعد ڈیٹا سینٹر اور اسٹریٹجک یونٹ کو بھی منتقل کیا جائے گا۔ بسنت کے دوران کائٹ فلائنگ قوانین، شہریوں کی ذمہ داری کے حوالے سے آگاہی مہم۔ کمشنر مریم خان اور ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ علی اعجاز کا اندرون شہر کا دورہ، شہریوں میں آگاہی پیمفلٹس تقسیم کیے۔ کمشنر مریم خان بولی، اندرون لاہور اور ارد گرد کے 48 ایریاز ریڈ زون میں شامل ہیں۔ دھاتی اور نائلون ڈور پر پابندی ہے، خلاف ورزی پر سخت کارروائی ہوگی۔ شہری بسنت قوانین پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ رزقی چھتوں پر فیملیز کا اکٹھ ممنوع ہوگا۔ بذریعہ ڈاک غیر قانونی پتنگیں اور ڈور کے پارسل کی سپلائی ناکام۔ ایس ایچ او پرانی انارکلی واجد علی کی کارروائی۔ خطرناک کیمیکل ڈور کی ترسیل ناکام۔ غیر قانونی پتنگ و ڈور کے پارسل خیبر پختونخوا سے لاہور میں ڈیلیوری کے لیے جا رہے تھے۔ پارسل سے 60 کیمیکل چرخیاں اور 125 سے زائد گڈے برآمد کر لیے گئے۔ شادرہ، شفیق آباد اور نولکھا پولیس کی بھی کارروائیاں۔ پتنگوں کی غیر قانونی خرید و فروخت کرنے والے 4 ملزمان گرفتار۔ ملزمان کے قبضے سے 1200 سے زائد پتنگیں اور 12 چرخیاں برآمد۔